बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ नूर हरम और हर रोज़ की तरह हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। तो वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ वाले बेल के बटन को प्रेस करें। शुक्रिया। आज की वीडियो में आपके साथ वाक़या मेराज मुकम्मल तफसील के साथ शेयर करूँगी और शेयर करूँगी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कैसे उस रात कायनात को रोक दिया। वाक़या मेराज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुदरत की निशानियों में से एक निशानी है जो चश्म ज़दन में बज़ाहिर रोनुमा हुआ, लेकिन हकीकत में उसको कितना वक्त लगा ये अल्लाह और उसके रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहतर कोई नहीं जानता। अल्लाह ने इस मौके में अपने महबूब पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी कुदरती कामिला का मुशाहिदा करवाया। वाक़या मेराज नबूवत के 10वें साल और मदीना हिजरत से 1 साल पहले पेश आया। 27 रजब की रात है। रब्बुल इज़्ज़त फरिश्तों से फरमाते हैं, ए फरिश्तों, आज की रात मेरी तस्बीह बयान मत करो, मेरी हमदो तस्बीह करना बंद करो। आज की रात मेरी अतात और मेरी बंदगी छोड़ दो और आज की रात जन्नतुल फिरदौस को लिबास और जेवर से आराइस्ता करो और मेरी फर्मा बरदारी का कुल्ला अपने सर पर बांध लो। ए जिब्राइल, मेरा ये पैगाम मीकाइल को पहुंचा दो कि रिज़्क़ का पैमाना हाथ से इलादा कर दे। ए जिब्राइल, मेरा ये पैगाम इसराफील से कह दो वो कुछ देर के लिए सूर को मौक़िफ़ कर दे। ए जिब्राइल, मेरा ये पैगाम इज़राइल से कह दो कुछ देर के लिए रूहों को कब्ज़ करने से हाथ उठा ले। जिब्राइल, रिजवान से कह दो जन्नतुल फिरदौस की दर्जे बंदी करे और ए जिब्राइल, मालिक से कह दो दोज़ख को ताला लगा दे और हुरों से कह दो आरास्ता हो जाए और मलाइका से कह दो जन्नत के महलों की छतों पर सफ बंदी करें, खड़े हो जाएं और मशरिक से मगरिब तक सब कब्रों से अजाब को हटा दो। आज की रात यानी शब-ए-मेराज मेरे महबूब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तकबाल के लिए तैयार हो जाओ। हुक्म हुआ, ए जिब्राइल, अपने साथ 70,000 फरिश्ते ले जाओ। हुक्म इलाही सुनकर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम सवारी लेने जन्नत में जाते हैं और आपने ऐसी सवारी का इंतखाब किया जो आज तक किसी शहंशाह को भी मयसर न हुई होगी। मुयसर होना तो दूर की बात, किसी ने वो सवारी देखी भी ना होगी। देखना तो दूर की बात, किसी ने सोची भी ना होगी और आज तक किसी ने उसका ख्वाब तक न देखा होगा। सवारी का नाम बुर्राक है। तफसीर और रूहुल बयान में है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले बुर्राक पर कोई सवार नहीं हुआ। रजब की 27वीं शब किस कदर पुरकैफ रात है, मतलब बिल्कुल साफ है। फिजा में अजीब सी कैफियत है। रात आहिस्ता आहिस्ता मस्त होती जा रही है। सितारे चमक रहे हैं। पूरी दुनिया पर सकूत खामोशी का आलम है। निसफ शब गुजरने को है कि अचानक आसमानी दुनिया का दरवाजा खुलता है। अनवार और तजल्लियात के जलवे समेटे हुए हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम नूरानी मखलूक के दरमियान में जन्नती बुर्राक लेकर आसमानी दुनिया से तशरीफ लाते हैं। हजरत उम्मे हानी रजी अल्लाह तआला अन्हा के घर तशरीफ लाते हैं, जहाँ माए नबूवत हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहले ख्वाब हैं, आंखें बंद किए हुए हैं, दिल बेदार किए हुए हैं, आराम फरमा रहे हैं। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हाथ बांध कर खड़े हैं और सोच रहे हैं अगर आवाज देकर जगाऊं तो बेअदबी हो जाएगी। मन है कि मेराज के मेहमान को कैसे जगाया जाए। उसी वक्त हुक्म में रब्बी हुआ, ए जिब्राइल, मेरे महबूब के कदमों को चूम ले ताकि तेरे लबों की ठंडक से मेरे महबूब की आंखें खुल जाएं और इसी दिन के वास्ते मैंने तुझे काफूर से पैदा किया था। हुक्म सुनते ही जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम आगे बढ़े और अपने काफूरी होंठ महबूब आलम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव मुबारक से मस किए। ये मंजर भी किस कदर हसीन होगा जब जिब्राइल ने फख्र कायनात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों को बोसा दिया होगा। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के होंठों की ठंडक पाकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदार हुए और पूछा, ए जिब्राइल अलैहिस्सलाम, कैसे आना हुआ? अर्ज किया, अल्लाह के रसूल, खुदाए पाक की तरफ से बुलावे का परवाना लेकर हाजिर हुआ हूँ और ये अल्लाह के रसूल, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी मुलाकात के मुश्ताक है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़र की तैयारी शुरू की और उस मौके पर जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आपका सीना मुबारक चाक किया, दिल को धोया। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि मेरे पास एक आने वाला आया, उसने मेरा सीना चाक किया। सीना चाक करने के बाद मेरा दिल निकाला और मेरे पास सोने का एक तश्त लाया गया जो ईमान और हिकमत से लबरेज था। उसके बाद मेरे दिल को धोया गया, हिकमत ईमान से भर गया, फिर उसकी जगह पर उसको रख दिया गया। मुस्लिम शरीफ की हदीस है कि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कल्ब मुबारक को जमजम से धोया और सीना मुबारक में रख दिया और सीने को बंद कर दिया। जिब्राइल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं,
دل ہر قسم کی کجی سے پاک ہے اور اس میں 2 آنکھیں ہیں جو دیکھتی ہیں اور 2 کان ہیں جو سنتے ہیں۔ پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر امامہ باندھا گیا۔ شب-e-Meraj میں نبی پاک کو جو امامہ باندھا گیا تھا، امامہ حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش سے 7000 سال پہلے تیار کیا گیا تھا۔ 40,000 ملائکہ اس کی تعظیم کے لیے اس کے ارد گرد کھڑے تھے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نور کی ایک چادر پہنائی، زمرد کی نالین مبارک، پاؤں میں زیب تن کی، یاقوت کو کور باندھا۔ اس سواری براق کی پیشانی پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا ہوا تھا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم براق پر تشریف فرما ہوئے۔ جبرائیل علیہ السلام نے رکاب تھام لی، حضرت میکائیل نے لگام پکڑی، حضرت اسرافیل نے زین کو سنبھالا، اور معراج کی رات 80,000 فرشتے نبی کی دائیں طرف اور 80,000 فرشتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بائیں طرف تھے۔ فضا فرشتوں کی درود سلام سے گونج اٹھی۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم گونج میں سفر معراج کا آغاز فرماتے ہیں۔ واقعہ معراج کو قرآن پاک میں اس طرح بیان کیا گیا: پاک ہے وہ ذات ہر نفس اور ہر کمزوری سے جو رات کے تھوڑے سے حصے میں اپنے محبوب اور اپنے مکرم بندے کو مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک لے گئی۔ اس کے ارد گرد کو ہم نے بابرکت بنا دیا تاکہ ہم اس بندے کامل کو اپنی نشانیاں دکھائیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہایت شان شوکت سے ملائکہ کے جلوس میں مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ کی طرف روانہ ہوتے ہیں۔ یہ گھڑی کس قدر دل نواز تھی کہ نور ہی نور تھا، سواری بھی نور، اوپر سوار بھی نور، باراتی بھی نور، دلہا بھی نور اور مہمان بھی نور، اور نوریوں کی یہ نوری بارات روانہ تھی۔ وادی بدخاں میں پہنچی جہاں کھجور کے بے شمار درخت ہیں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام فرماتے ہیں کہ حضور یہاں اتر کر 2 رکعت نماز نفل ادا کریں، یہ آپ کی ہجرت گاہ مدینہ طیبہ ہے۔ نفل کی ادائیگی کے بعد پھر دوبارہ سفر شروع ہوا۔ راستے میں ایک سرخ ٹیلہ آتا ہے جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس موقع پر فرماتے ہیں: معراج کی رات میں ایک سرخ ٹیلے سے گزرا تو میں نے دیکھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر ہے وہاں پر، اور وہ اپنی قبر میں کھڑے ہو کر نماز پڑھتے ہیں۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے بیت المقدس آ گیا، وہاں فرشتے ہی فرشتے ہیں۔ خوش آمدید کے لیے تقریباً 1,24,000 انبیاء مرسلین استقبال کے لیے کھڑے تھے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس مقام پر تشریف فرما ہوئے جسے باب محمد کہا جاتا ہے۔ جبرائیل علیہ السلام ایک پتھر کے پاس آئے جو اس وقت موجود تھا۔ جبرائیل علیہ السلام نے اپنی انگلی سے اس پتھر میں سوراخ کیا اور براق کو اس میں باندھ دیا گیا۔ تاب نبوت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مسجد اقصیٰ میں داخل ہوئے۔ صحن سے فلک تک نور ہی نور چھا گیا۔ قدسی سلام دے رہے تھے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اذان دی۔ تمام انبیاء اور رسول تر صف کھڑے ہو رہے تھے۔ جب صفیں بن گئی تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم امامت فرمانے تشریف لائے۔ تمام انبیاء کی ابتدا میں 2 رکعت نماز نفل ادا کی۔ بیت المقدس نے آج تک ایسا دل نواز منظر نہیں دیکھا۔ پھر درود سلام سے ایک مرتبہ فضا گونج اٹھی۔ سرور کونین محمد صلی اللہ علیہ وسلم نوری مخلوق کے درمیان میں آسمانی دنیا کی طرف روانہ ہوئے۔ یہاں سے واقعہ معراج شروع ہوا، ان کو اوپر لے جایا گیا۔ براق کی رفتاری کا یہ عالم تھا، جہاں نگاہ کی انتہا ہوتی وہاں براق کا قدم ہوتا۔ ہر آسمان پہ پیغمبروں سے ملاقات کی، کو سلام کیا، انہوں نے جواب میں مرحبا کہا۔ نے رب سے ملاقات کی اور وہاں پہ 5 نمازیں فرض ہوئی۔ یہاں پہ واقعہ معراج اپنے اختتام پر پہنچا۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی قیمتی رائے کمنٹ باکس میں ضرور دیں۔ اللہ حافظ۔